अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मोहतरम? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। चलिए किस्से की तरफ बढ़ते हैं। हमारे बीच बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको हर बात में तहकीक करने की आदत होती है। हर बात में उन्हें शक होता है, शुबा होता है, ये ऐसा क्यों है, वो ऐसा क्यों है, ये ऐसा होना चाहिए था, वो ये ऐसा होता तो और बेहतर होता। यानी हर बात पे कोई ना कोई राय वो अपनी तरफ से ज़रूर देते हैं। तो ऐसे लोग अक्सर जगह पे टपक जाते हैं और अपनी कीमती राय दे देते हैं जो किसी मकसद का नहीं होता। बहरहाल चलते हैं किस्से की तरफ। किस्सा कुछ इस तरह से है कि एक फ़्लाइट के अंदर, एक हवाई जहाज़ में एक बाहिजाब बुर्क़े वाली खातून बैठी हुई थी विंडो सीट पर। एक आदमी उसके बाजू में बैठा हुआ था। उस आदमी ने सोचा कि सफ़र लंबा है, क्यों ना इस खातून से बात किया जाए, और बड़ी पक्की मुसलमान लग रही है, इस्लाम को बहुत ही फॉलो करती है, तो चलो इससे बात भी हो जाएगी और सफ़र भी कट जाएगा। तो उन्होंने उसे सलाम किया और सलाम करके कहा कि मैं कुछ बात करना चाहता हूँ आपसे और कुछ मालूमात आपसे लेना चाहता हूँ, इससे मेरी मालूमात में इजाफा हो जाएगा और सफ़र भी कट जाएगा। तो उस खातून ने कहा कि ठीक है, आप किस बारे में बात करना चाहते हैं? तो उस मुसाफिर ने कहा, उस आदमी ने कहा कि इस्लाम के बारे में। तो कहा क्या बात करना चाहते हैं? तो उन्होंने कहा कि मेरे कुछ सवालात हैं, मेरे कुछ इश्कालात हैं, मेरे कुछ एतराज़ हैं कि औरत को पर्दा क्यों है, पर्दे का एहतमाम इतना क्यों कहा गया है, और औरत को इस्लाम में विरासत में कम हिस्सा क्यों है, और यह हलाल ये हराम क्यों है। तो ये खातून जो थी वो दीनदार थी और बहुत ही ज़हीन थी, अच्छे घराने से थी। तो वो समझ गई कि ये इस्लाम से बेजार आदमी नज़र आ रहा है, और उसने बड़ी मेहनत से कहा कि ठीक है, मैं आपके सारे सवालातों का जवाब दूंगी, लेकिन मेरे आप एक सवाल का जवाब दे दीजिए। तो उसने कहा ज़रूर, बोलिए। तो उस खातून ने कहा कि देखिए, गाय घास खाती है, चारा खाती है, घोड़ा घास खाता है, चारा खाता है, बकरी भी चारा खाती है, लेकिन गाय गोबर करती है और घोड़ा लीद करता है। तो तीनों घास खाते हैं, चारा खाते हैं, लेकिन तीनों चारों अलग अलग क्यों गोबर करता है? इसकी वजह क्या है? तो थोड़ा आदमी थोड़ा खिसिया गया, वो थोड़ा अल्पर टाइप का था, वो थोड़ा खिसिया गया, बोले ये किस तरह का सवाल है, ये मुझे नहीं पता। तो वो औरत कहने लगी कि आप दीन इस्लाम के बारे में पूछने चले हैं, आपको एतराज़ है कि ऐसा क्यों है, ये हिजाब क्यों है, ये हलाल और हराम क्यों है, आप विरासत के मसले पे आपको एतराज़ है, और मालूमात तो आपको गोबर की भी नहीं है, तो मैं आपसे बात नहीं करना चाहती। तो इसको ये छोटी सी मालूमात भी नहीं मालूम है, तो वो इंसान इस्लाम के ऊपर एतराज़ कर रहा है। तो ऐसे लोगों का मुझे जवाब नहीं देना। छोटी से छोटी हकीर मालूमात भी नहीं है, और मैं आपका मिजाज जानती हूँ, आप जैसे 50 लोगों से और मिल चुकी हूँ, मुझे पता है कि आप लोग सिर्फ एतराज़ करना जानते हैं, और आपको मालूमात गोबर की भी नहीं होती, और आपके दिमाग में भी गोबर भरा होता है, आप अंधभक्त हैं। तो ये किस्सा ख़त्म हुआ, वहीं पे वो बात को रफा दफा कर दिया गया और वो खामोश हो गया कि सही बात है। एक और किस्सा मुझे याद आ गया, छोटा सा है, सुन लीजिएगा। ऐसी एक आदमी था, उसको भी बहुत एतराज़ था और वो बहुत ही अंधभक्त था। एक दिन वो खेत में गया और खेत में जाकर देखा कि तरबूज का दरख्त जो होता है, लत्ती बेल जो होता है, तो बड़े बड़े उस पर तरबूज लगे थे। और जब वो देखा तो थोड़ा परेशान हुआ और वो आसमान की तरफ हाथ उठा के कहने लगा कि या अल्लाह, ये क्या निज़ाम है तेरा, ये क्या कुदरत है तेरी कि इतना बड़ा फल तरबूज और इतना छोटा सा इसका पेड़, इसका दरख्त मुझे नहीं पसंद आया, ये क्या निज़ाम है। ये कहकर वो आगे चला गया। तो वो गया एक आम के दरख्त के नीचे, वहाँ गया तो छोटे छोटे केरी लगी हुई थी, टिकोला, और फिर वो कहने लगा कि या अल्लाह, आसमान की तरफ देख कर कि या अल्लाह, ये तुम्हारा निज़ाम, इतना बड़ा दरख्त और उस पर छोटी छोटी केरियाँ, यहाँ पर तो तरबूज लगा होना चाहिए था। तरबूज की तो शान इतनी है कि वो इतना बड़ा है और इतना वसी है, उसको तो ये आम के दरख्त पे होना चाहिए, बड़े दरख्त पे होना चाहिए, और ये केरियां जो है ये छोटी छोटी है, इसको छोटे दरख्त पे होनी चाहिए थी। उसने कहा ये मेरी राय है। तो जनाब ये देखिए, ये राय है, ऐसी बिना मांगे कहीं ना कहीं ये लोग राय देते रहते हैं, जहां चाहे वहीं दे। राय चंद लोग जो होते हैं यही है। आम के दरख्त के नीचे वो बैठ गया और वो थका हुआ था, तो थोड़ी देर वो लेट गया वहीं पे।
لیکن اللہ تعالیٰ سب کو جواب نہیں دیتا، لیکن کبھی کبھی اللہ تعالیٰ جواب بھی دے دیتا ہے۔ تو اس کو نیند لگ گئی اور وہ سو گیا وہیں، تو ایک کیری درخت سے اوپر سے گری اور اس کے آنکھ پہ گری، تو اتنی زور سے گری کہ بالکل ہڑبڑا کے یہ اٹھ گیا۔ اور آپ کو پتا ہے کہ جب نیند میں معمولی سا بھی کوئی چیز لگے تو آپ کو لگتا ہے کہ بہت زیادہ مسئلہ ہو گیا اور بہت زیادہ کوئی پہاڑ میرے اوپر گر گیا، یہ احساس ہوتا ہے نیند میں۔ تو جب یہ اٹھا تو آنکھ وانکھ مسئلہ اور بہت تیز چوٹ لگی تھی اس کے آنکھ میں، کیری اوپر سے گری تھی۔ آسمان کو دیکھ کر کہنے لگا کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تیرا نظام، تیرا حکمت، تیری قدرت تو ہی جانتا ہے۔ اگر اس کیری کے درخت کے اوپر یعنی آم کے درخت کے اوپر میری رائے کے مطابق اگر اس پہ تربوز لگا ہوتا اور یہ میرے سر پہ گرتا تو میرا کیا حال ہوتا، اور میرے سر کا تو کچومر ہو گیا ہوتا۔ یا اللہ تیری قدرت میں مداخلت کرنا، اس میں رائے دینا میری اور ہمارے انسانوں کی بیوقوفی۔ ٹھیک، تو کبھی بھی اللہ کے نظام میں مداخلت نہیں کر رہے ہم اور آپ، ایسا کیوں، ویسا کیوں، یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا اور یہ ایسا کیوں ہو گیا، یہ سب خدا کے بنائے ہوئے قانون ہیں۔ اس میں ہمیں اپنی طرف سے انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے کبھی بھی، کسی بھی معاملے میں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں اور دوستوں، کبھی بھی اللہ کے نظام میں مداخلت نہیں کرنا۔ جب بھی انسان کوئی مشین بناتا ہے نا تو ساتھ میں کوئی ایک بک دیتا ہے، اس میں لکھا ہوتا ہے کہ اس مشین کو کیسے استعمال کرنا ہے، کیسے چلانا ہے۔ اس بک کے مطابق ہی مشین کو استعمال کیا تو وہ مشین فائدہ دے گی اور مشین سے آپ کام لے سکتے ہیں، ورنہ وہ نقصان دے گی، خراب ہو جائے گی۔ اب دیکھیے ایک آدمی گاڑی خریدنے کے لیے گیا، 10 لاکھ روپے کی گاڑی خریدی۔ اب گاڑی بنانے والا اس کو سمجھا رہا ہے کہ دیکھو یہ گاڑی ہے، یہ پیٹرول کا ٹینک ہے اور یہ پانی کا ٹینک ہے، اس میں پانی ڈالنا ہے اور اس میں پیٹرول ڈالنا ہے۔ اب خریدنے والا یہ کہے کہ بھائی تم 10 لاکھ روپے پکڑو، اب یہ گاڑی میری ہے، اب میں پیٹرول کے ٹنکی میں پانی ڈالوں یا پیٹرول کے ٹنکی میں تیل ڈالوں یا پانی ڈالوں، جیسی مرضی میں ویسا استعمال کروں گا۔ تو بتائیے ایسے کوئی گاڑی فائدہ دے گی؟ یہ نقصان دے گی کہ نہیں دے گی؟ یہ گاڑی بھی خراب ہو جائے گی اور چلا نہیں پائے گا اور اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھا پائے گا۔ تو ٹھیک اسی طرح دنیا کا نظام اور سسٹم اللہ نے بنایا ہے اور اللہ نے اسی حساب سے آپ کو چلنے کا سکھایا ہے اور سکھانے کے لیے قرآن دیا ہے۔ آپ کو دنیا میں کس طرح زندگی گزارنا ہے یہ قرآن میں آپ کو پورے طریقے سے سمجھایا جاتا ہے۔ تو آپ اس کو سیکھ لیتے ہیں، سمجھ لیتے ہیں تو آپ سمجھ پائیں گے، نہیں تو آپ کو دنیا میں جینے کا صحیح طریقہ نہیں آتا۔ آپ کہیں پانی ڈالیں گے تو کہیں تیل، جہاں تیل کی جگہ وہاں پانی اور جہاں پانی کی جگہ وہاں تیل ڈال دیں گے۔ ٹھیک، اگر اس کو سیکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے قرآن پڑھیے، قرآن کو سمجھیے، ترجمے کے ساتھ قرآن کو سنیے، ترجمے کے ساتھ قرآن پڑھیے۔ ٹھیک ہے، جب آپ قرآن ترجمے سے پڑھیں گے تو آپ کو جینے کا سلیقہ اور انسانیت کا اصلی مقصد سمجھ میں آئے گا اور آپ کے بچوں کی فیوچر، آپ کا فیوچر، ساری چیزوں کو آپ سمجھ پائیں گے۔ ٹھیک ہے محترم، تو ہم اور آپ اچھے طریقے سے قرآن کو سیکھ کے، قرآن کو پڑھ کے، سن کے اپنی زندگی گزاریں، انشاءاللہ کامیاب رہیں گے آخرت میں بھی اور دنیا میں بھی۔ تو امید ہے کہ جو ہم نے سنایا ہے آپ کو قصے، اس سے کچھ ضرور سیکھے ہوں گے اور کچھ سمجھ میں آیا ہوگا اور قرآن کی عظمت اور قرآن کی برکت کو اپنے دل میں بسائے ہوں گے۔ تو اللہ حافظ۔ The subscribe